बहुत शुक्रिया रिजवान कि हम खुद तराशते हैं मनाजिल के संग राह, हम वो नहीं है जिनको जमाना बना गया। क्या बात है मैडम, जब से आप इस इंस्टीट्यूट में आई हैं तो क्या समझती हैं कि आपका जो विजन था, आपका जो एक हिकमत अमली थी, उसकी तरफ आप गामजान हैं, बेहतरी आई है? तिब का तालीमी इदारा नहीं है, बल्कि मैं समझती हूँ कि ये डेरा इस्माइल खान जिले के लिए एक बड़ा कलीदी किरदार रखता है। 1998 में बनने वाला ये मेडिकल कॉलेज बहुत बुनियादी पहले इसकी महरूमियाँ थी, बिल्डिंग नहीं थी, हॉस्पिटल में बड़े मसले मसाइल थे, बहुत मुश्किलात से ये मेडिकल कॉलेज गुजरा है। और जिस मयार को, तालीमी मयार को, मेरिट को और स्टूडेंट्स की काबिलियत पे कभी भी किसी मुश्किल हालात में आंच नहीं आने दी। तो सूबे का वज़ीर आला भी हमारे जिले से है, तो अब तो हमारे ख्वाब बहुत बड़े हैं। आप हैरान होंगे इस बात पर कि इस मेडिकल कॉलेज में एक भी पीएचडी स्कॉलर नहीं, और हम एफसीपीएस के ग्रेजुएट तो बना रहे हैं, लेकिन हम पीएचडी स्कॉलर बनाने के तो ख्वाब बाद में देखेंगे, पहले जो पीएचडी कोई उस्ताद हमारे पास आएगा। इस वक्त तो हम इन 3 बड़े कामों पे काम कर रहे हैं: डेंटल कॉलेज का कयाम, खैबर मेडिकल यूनिवर्सिटी का कैंपस, और कॉलेज ऑफ फिजिशियन एंड सर्जन पाकिस्तान का रीजनल। कितने स्टूडेंट हैं इस वक्त इस कॉलेज में, और आप क्या समझते हैं उनके लिए जो जहाँ पे जो इंतजामात हैं हुकूमती सतह, खासतौर पर सिक्योरिटी के हवाले से? सिक्योरिटी हमारी बहुत अच्छी है, बड़े अमन पसंद। आपको कभी भी हमारे स्टूडेंट के अंदर कोई सियासी, इलाकाई या ऐसा कोई तासुब या इंतशार नहीं है। तो ये बताइए कि मेडिकल यूनिवर्सिटी की भी यहाँ गुंजाइश है तो सरायकी में मैं कहूँगा फीमेल डॉक्टर ये अपने क्लिनिक में बैठ के छिती क्यों आ जाती है, इतना सख्त बिहेवियर इनका क्यों होता है? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान खान। नाज़रीन, हम इस वक्त मौजूद हैं गुमल मेडिकल कॉलेज डीन साहिबा के ऑफिस में, और इस वक्त मौजूद है प्रोफेसर डॉक्टर नसीम सबा साहब। मैडम, सबसे पहले तो आपको खुशामदीद कहते हैं। मैडम, जब से आप इस इंस्टीट्यूट में आई हैं तो क्या समझती हैं कि आपका जो विजन था, आपका जो एक हिकमत अमली थी, उसकी तरफ आप गामजान हैं, बेहतरी आई है या बेहतरी की मजीद गुंजाइश है? बहुत शुक्रिया रिजवान। गोमल मेडिकल कॉलेज सिर्फ एक तिब का तालीमी इदारा नहीं है, बल्कि मैं समझती हूँ कि ये डेरा इस्माइल खान जिले के लिए एक बड़ा कलीदी किरदार रखता है। 1998 में बनने वाला ये मेडिकल कॉलेज बहुत बुनियादी पहले इसकी महरूमियाँ थी, बिल्डिंग नहीं थी, हॉस्पिटल में बड़े मसले मसाइल थे। मैंने इसको तब ज्वाइन किया जब इसकी पहली PMDC रिकॉग्निशन थी और पहला बैच फाइनल ईयर में पहुंच। जिस वक्त ये मेडिकल कॉलेज बन रहा था उस वक्त मैं खुद फाइनल ईयर की स्टूडेंट थी, और उस वक्त मेरा ये ख्वाब था कि मैंने इसको ज्वाइन करना है। उसके बाद ये बहुत से मुश्किल मराहिल से गुजरते हुए अपने 2023 में अपने 25 साल पूरे कर चुका है। हमने कुछ महीने पहले अपनी सिल्वर जुबली मुनक्किद की है। जिन मुश्किल हालात से, मराहिल से, वसाइल बहुत महदूद थे और बहुत मुश्किलात से ये मेडिकल कॉलेज गुजरा है, लेकिन एक चीज इसने सस्टेन रखी है, और जिस मयार को, तालीमी मयार को, मेरिट को और स्टूडेंट्स की काबिलियत पे कभी भी किसी मुश्किल हालात में आंच नहीं आने दी। ये एक बहुत बड़ी कामयाबी। और अभी तो मैं आपको कहूंगी कि चूंकि अब तो सूबे का वज़ीर आला भी हमारे जिले से है, तो अब तो हमारे ख्वाब बहुत बड़े हैं, और बल्कि मैं तो ये समझूंगी कि आपकी वसातत से डेरा इस्माइल खान का हर बाशिंदा जो इस जिले से ताल्लुक रखता है, इस जिले के लिए मुखलिस है, चाहे वो आम शहरी है या वो सियासतदान है या वो कारोबारी हजरात हैं, आप हमारे साथ कुछ चीजों में शामिल हों कि हमारे 3 काम बहुत से जल्द पाए तकमील तक पहुंचे। उसके बगैर सिर्फ मेडिकल कॉलेज का होना जिले को कोई फायदा नहीं दे रहा। एक डेंटल कॉलेज का कयाम, वो तकरीबन 60-70% काम हो चुका है, लेकिन कुछ अंदरूनी प्रॉब्लम्स की वजह से वो ताखीर का शिकार हो रहा है। दूसरा, मेडिकल जो खैबर मेडिकल यूनिवर्सिटी है उसका कैंपस बहुत जरूरी है। आप हैरान होंगे इस बात पर कि इस मेडिकल कॉलेज में एक भी PhD स्कॉलर नहीं है, और हम FCPS के ग्रेजुएट तो बना रहे हैं, लेकिन हम PhD स्कॉलर बनाने के तो ख्वाब बाद में देखेंगे, पहले जो PhD कोई उस्ताद हमारे पास आएगा। अब हमारे डॉक्टर अगर PhD करना भी चाहें तो या तो उसको नौकरी छोड़नी पड़ेगी, या उसको मेडिकल कॉलेज छोड़ना पड़ेगा, या उसको शहर छोड़ना पड़ेगा, वो पेशावर जाएगा, किसी और शहर जाएगा। अगर खैबर मेडिकल यूनिवर्सिटी का कैंपस जो पिछले कॉन्वोकेशन में गवर्नर ने मंजूर किया है, अगर वो अमल में आता है और यहाँ पर कैंपस शुरू हो जाता है, तो कुछ अरसे बाद ये कॉलेज खुद ही PhD स्कॉलर बनाने के लिए भी ये खुद कफील हो जाएगा। और तीसरा जो हमारा स्टेप है, जिसके लिए मुझे सबकी ताउन की जरूरत है, वो कॉलेज एंड फिजिशियन एंड सर्जन जो है कराची का, जो पाकिस्तान का स्पेशलाइजेशन बनाने वाला इदारा है, जो हमारी जो स्पेशलाइजेशन जहाँ से होती है, उनका रीजनल ऑफिस डेरा इस्माइल खान में बहुत ज़रूरी है। 7 कनाल का जगह कॉलेज के अंदर ही उनको दी हुई है। कॉलेज ऑफ फिजिशियन एंड सर्जन की उन्होंने फिर उनसे गवर्नमेंट का MOU मांगा, और पिछले जो आजकल मौजूदा सेक्रेटरी हैं, हम उसके बहुत मशकूर हैं कि उन्होंने बड़े शार्ट नोटिस पे हमें वो MOU भी प्रोवाइड किया, और अभी सिर्फ हम उनके कॉलेज ऑफ फिजिशियन एंड सर्जन कराची के आने
اور ارتھ بریکنگ سیریمنی کا انتظار کر رہے ہیں. وہ بھی تقریباً ساری کاغذی کارروائی اس کی کمپلیٹ ہو چکی ہے. کالج آف فزیشین اینڈ سرجن پاکستان کا اگر رہا ریجنل دفتر بنتا ہے تو آپ یوں سمجھیں کہ سی پی ایس پی کے جو ایگزامز ہوں گے جو اسپیشلائزیشن کے وہ کوہاٹ سے لے کر میاں والی تک کا یہ پورا علاقہ اس سے مستفید ہوگا. تو یہ بھی ہماری اچیومنٹ ہوگی. اس وقت تو ہم ان 3 بڑے کاموں پہ کام کر رہے ہیں: ڈینٹل کالج کا قیام، خیبر میڈیکل یونیورسٹی کا کیمپس اور کالج آف فزیشین اینڈ سرجن پاکستان کا ریجنل آفس. سیکیورٹی کے حوالے سے آپ کے پاس جو میئرمنٹس ہیں یا جو بھی انتظامات ہیں آپ اس سے مطمئن ہیں؟ جی سیکیورٹی ہماری بہت اچھی ہے. ایک تو یہ کہ ہمارے اسٹوڈنٹ جیسے آپ کو باقی یونیورسٹیز یا میڈیکل کالج کے اسٹوڈنٹ ملتے ہیں اس طرح نہیں ہیں. بڑے ویل بیہیوڈ، بڑے امن پسند. آپ کو کبھی بھی ہمارے اسٹوڈنٹ کے اندر کوئی سیاسی، علاقائی یا ایسا کوئی تعصب یا انتشار نہیں ہے. سیکیورٹی ہمیں اپنی جو لوکل گورنمنٹ ہے اور ایون جو ہمارے لینڈ فورسز کی ایجنسیز ہیں ان کا بھرپور تعاون. وہ ہمارے ایک کال پہ اپروچ کرتے ہیں اور وہ بھی اس چیز کی نزاکت کو سمجھتے ہیں کہ اسٹوڈنٹس کو ہم نے کیسے رکھنا ہے. تو اس پہ تو ہمیں کوئی پریشانی نہیں ہے. ہاں یہ ہے کہ یہ میڈیکل کالج 50 اسٹوڈنٹ کے لیے ریکگنائزڈ ہے اور ہمارے اسٹوڈنٹ 100 کو کراس کر چکے ہیں ایک سیشن میں. اس وقت جو فائنل ایئر ہے میرے پاس وہ 124 کی اسٹرینتھ ہے اور ریکگنائزڈ 50 ہیں. اگر ہم 100 کی تک بات کرتے ہیں پی ایم ڈی سی کو بلاتے ہیں تو یہ موجودہ فیکلٹی 50 کے لیے تو ہے، یہ 100 طلبہ کے لیے فیکلٹی پوری نہیں ہے. اور کالج کی ریکگنیشن پہ ایک سوال یا نشان پیدا ہو جائے گا کہ فیکلٹی کو اسٹرینتھن کرنا ضروری ہے. اور فیکلٹی آپ کو پتہ ہے اگر مردان اور پشاور میں ایڈورٹیزمنٹ ہوتی ہے تو بہت سے لوگ جاتے ہیں. ڈیرہ اسماعیل خان میں ہم ایڈورٹیزمنٹ کرتے ہیں تو صرف وہی لوگ ہوں گے جو ڈیرہ کے رہائشی ہیں. دیکھیں اسٹوڈنٹ کے لیول پر بنیادی جو کانسیپٹ ہوتا ہے میڈیکل کا وہ ضروری ہوتا ہے. اس کے لحاظ سے یہ بہترین ہاسپٹلز ہیں. آپ کسی پرائیویٹ انسٹیٹیوٹ میں دیکھیں وہ مریضوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں اور سوال نہیں پیدا ہوتا کہ وہ اس پر کوئی ایگزامینیشن سیکھیں. ہمارے تو بے تحاشا مریض ہوتے ہیں. 13 ضلعوں کو کیٹر کر رہے ہیں یہ دونوں ہاسپٹل. تو ہمارے پاس جو ویرائٹی آف ڈیزیزز کی پریزنٹیشن ہوتی ہے، جو ہمارا کلائنٹیج ہے، جو ہمارے نمبر آف پیشنٹس ہیں وہ اتنے زیادہ ہیں کہ اگر ایک اسٹوڈنٹ صرف اپنی حاضری بھی پوری کرتا رہے تو وہ اتنا کچھ سیکھ لیتا ہے. بنیادی کے لیے تو بہت اچھا ہے. لیکن چونکہ ہم صرف ایم بی بی ایس کے اسٹوڈنٹس کو نہیں ٹرین کر رہے، ہمارے پاس ایف سی پی ایس کی اسپیشلائزیشن بھی ہو رہی ہے. اس کے لیے یہ اگر میں اس کو ایڈوانس ٹریٹمنٹ میں یا ایڈوانس ایکوپمنٹ میں یا ان ہسپتالوں کے ساتھ اس کا موازنہ کروں تو ہم شاید 50% کو بھی ٹچ نہیں کر رہے. کیونکہ جو ہمارے موجودہ وزیر اعلیٰ ہیں انہی کا پہلے یہی خواب تھا کہ ہم ڈی آئی خان میں ایک کارڈیک ہاسپٹل اور ایک چلڈرن ہاسپٹل، اس کی فیزیبلٹی پہ بہت سا کچھ کام ہو بھی چکا ہے کیونکہ انہوں نے آتے ہی ہمیں لیٹر کیا ہے کہ آپ دوبارہ اس کو ری انیشیٹ کریں. میڈیکل یونیورسٹی جب ہو جاتی، دیکھیں اگر اس کی بنیادی ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ میڈیکل کالج ہو، ڈینٹل کالج ہو، پیرا میڈیکل کا انسٹیٹیوٹ ہو اور نرسنگ کالج ہو. جب یہ سب کچھ ایک یونیورسٹی کے اندر ہوتا ہے تو وہ اپنی فیکلٹی کو خود بنانے میں خود مختار ہو جاتی ہے. ہمیں اور یونیورسٹیوں کی طرف نہیں دیکھنا پڑتا. ابھی جو ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ ہماری فیکلٹی کی شارٹیج ہے، اگر ہم یونیورسٹی ہوتے تو ہم اپنی فیکلٹی خود ریپروڈیوس کرتے. اور جب یونیورسٹی آتی ہے تو اس میں صرف آپ کی فیکلٹی نہیں ہوتی، اس میں اندرون ملک اور بیرون ملک کے لوگ بھی آپ کے پاس آ رہے ہوتے ہیں. تو اس میں آپ کے ایکسپوجر کے مواقع بھی زیادہ ہوتے ہیں. اس وقت یہ ناگزیر ہے کہ اس علاقے کو یونیورسٹی دینی ہوگی، لیکن چونکہ ہم بنیادی چیزوں میں کم ہیں ہمارے، اور یونیورسٹی کے بغیر تو صرف میڈیکل کالج کو رن کرنا 25 سال تک تو ٹھیک تھا، لیکن 25 سال بعد اور جب وزیر اعلیٰ بھی ہمارے ضلع کا ہو پھر یہ ناانصافی ہے. اخلاقیات کا ایک چیپٹر ہے. بارہا ہاسپٹلز میں یہ ہوتا ہے کہ جی ڈاکٹرز کا بیہیویئر جو ہے بڑا سخت ہوتا ہے. تو سرائکی میں کہوں گا خاص طور پر فیمیل ڈاکٹرز یہ اپنے کلینک پہ بیٹھ کے چھتی کیوں ہو جاتی؟ بیہیویئر بنانا بھی ضروری ہے. ہم خود اپنے اندر اس چیز کی کمی محسوس کرتے ہیں. میں اس چیز کا برملا یہ کہہ سکتی ہوں کہ ہمیں بے شک عام لوگوں سے زیادہ حوصلے کی اور زیادہ اخلاق کی ضرورت ہے، کیونکہ پیشنٹ کو ٹریٹمنٹ سے زیادہ ایک اچھے ماحول میں اگر اچھی گفتگو بھی کی جائے تو پیشنٹ ٹھیک ہو جاتا ہے. ایک ڈاکٹر کی پرسنل لائف بھی ہوتی ہے، شادی، خوشی، بچوں کی خوشیاں، برتھ ڈے. دیکھیں وقت تو مینیج کرنا پڑتا ہے. میں تو بڑا آپ کو پراؤڈلی کہہ سکتی ہوں کہ میں تو سارے فنکشنز بھی اٹینڈ کرتی ہوں، علاقے کے لوگوں کی غم خوشی شادی وغیرہ میں بھی جاتی ہوں، پڑھنے پڑھانے کا ٹائم بھی نکالتی ہوں. کلاسز بھی سب سے زیادہ میری ہیں، صبح 8 بجے والی کوشش ہوتی ہے کہ وہ کلاس مجھے ہی دی جائے کیونکہ میں ارلی رائزر ہوں تو سب کو یہ ہوتا ہے. اور میں شاعری بھی کرتی ہوں، کتابیں بھی پڑھتی ہوں.
लिटरेरी का जो पोर्शन है कॉलेज का उसकी भी चेयरपर्सन मैं हूँ. कोई शेर अपना जो आपने लिखा हो. ये एक बात करती हूँ कि हम खुद तराशते हैं मनाजिल के संग राह, हम वो नहीं है जिनको ज़माना बना गया. क्या बात है जी, क्या बहुत शुक्रिया मैडम. नाज़रीन, हमारी कोशिश थी कि शॉर्ट टाइम में लंबी बातें करें और मैडम ने भी बड़ा ब्रीफली हमें बताया कि मेडिकल कॉलेज के क्या मसाइल हैं और हम किस तरफ जा रहे हैं, आगे इनके एम्स क्या हैं, इनकी पॉलिसीज़ क्या हैं और मुस्तकबिल में इनके प्लान क्या हैं, जिसके लिए उन्होंने मुतालबात भी रखे अपने. तो डेरा इस्माइल ख़ान की तामीर और तरक्की के लिए यहाँ मेडिकल यूनिवर्सिटी भी ज़रूरी है, उसके साथ साथ जो इंस्टीट्यूट इन्होंने कहे वो भी ज़रूरी है. तो हम उम्मीद करते हैं कि वफाकी हुकूमत भी और सूबाई हुकूमत भी इसके ऊपर फौरी इक़दामात उठाएगी. अपने मेज़बान रिज़वान ख़ान को इजाज़त दीजिए. अल्लाह हाफ़िज़.